Bismillahirrahmanirrahim. Thank you very much, faculty of Mayo Hospital. मैं डॉक्टर अयाज़ का भी शुक्रिया कि आज अल्लाह का शुक्र है कि हमने ये दिन देखा, और डॉक्टर्स जो मेरे साथ बैठे हैं मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि इन्होंने मेरी डिज़ायर थी, मेरी ड्रीम थी, उसको इन्होंने हकीकत बनाया। मैं शुरू करना चाहती हूँ अपने चाइना के विज़िट से कि जब मैं चाइना गई तो चाइनीज़ गवर्नमेंट उन्होंने मुझे इनविटेशन भेजा और फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप अपने एरियाज़ ऑफ इंटरेस्ट बताएं कि आप कहाँ जाना चाहती हैं, चाइना में क्या देखना चाहती हैं। बिकॉज़ मेरा बेसिकली एक स्टडी टूर था। आई जस्ट वांटेड टू सी कि चाइना ने हासिल की है, उनका जो गवर्नेंस है देखना चाहती थी, उनके हेल्थ में रिफॉर्म्स में देखना चाहती थी, इंफ्रास्ट्रक्चर देखना चाहती थी। तो उन्होंने मुझसे जब मेरे प्रायोरिटी एरियाज़ पूछे तो मैंने उनसे कहा कि मैं हेल्थ मेरा प्रायोरिटी एरिया। तो उन्होंने मेरा एक विज़िट अरेंज किया हाइजिया, जो आप स्क्रीन पे देख भी रहे हैं। ये इनकी मेडिकल टेक्नोलॉजी में ग्राउंड ब्रेकिंग इनके जो डिस्कवरीज़ हैं, इन्वेंशंस हैं। तो मैं उनके उस हॉल में गई जो इनका एग्जिबिशन हॉल था, जहाँ पे उनकी और भी मशीनरी इक्विपमेंट डिस्प्लेड था। तो एक मशीन पे वो बताते जा रहे थे मुझे, तो एक मशीन पे उन्होंने मुझे कहा कि ये एक ग्राउंड ब्रेकिंग कैंसर का ट्रीटमेंट है जिसमें जो मिनिमली इन्वेसिव है और द पेशेंट वॉक्स इन एंड 60 मिनट्स से 120 मिनट्स का ये प्रोसीजर है, और इसमें कोई सर्जरी की, कन्वेंशनल सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक प्रोब के थ्रू आप इसको जो है वो एग्जीक्यूट करते हैं एंड द पेशेंट वॉक्स आउट कैंसर फ्री। तो मैं बड़ी हैरान हुई, मैं रुक गई उसके पास। मैंने उनको कहा कि मुझे एक्सप्लेन करो कि ये कैसे चलता है। तो फिर उन्होंने मुझे उस पर जो स्क्रीन थी उस पर कोई वीडियोस दिखाई। तो मैंने वहीं से अज़मत जो हेल्थ सेक्रेटरी साहब हैं इनको फ़ोन किया और मैंने उनसे ये कहा कि ये मशीन मुझे पाकिस्तान में चाहिए। और वहाँ मैंने हाइजिया से भी बात की कि मुझे फ़ौरन ये मशीनरी पाकिस्तान में चाहिए, मुझे इसको मेरे डॉक्टर्स को आके ट्रेन करें, अपनी टीम्स भेजें। तो वहाँ पर हमने उनसे वो MOU जो है वो साइन किया, और मैं चाइनीज़ गवर्नमेंट की भी शुक्रगुज़ार हूँ। और हमारे जो पार्टनर्स हैं जैसे हाइजिया है और वो पूरा सिस्टम जिसने आके हमारे मुल्क में हमें ट्रेन किया। फिर ये डॉक्टर शहजाद जो हैं ये गए और इन्होंने 1 हफ़्ते की ट्रेनिंग ली, इनको हमने भेजा यहाँ से। पूरा इन्होंने अभी यूनिट डेवलप किया। और मुझे ये कहा गया कि नवाज़ शरीफ कैंसर हॉस्पिटल अभी तेज़ी से अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो वहाँ पर हम ये ट्रीटमेंट शुरू करेंगे। तो मैंने इनसे ये रिक्वेस्ट की अपने हेल्थ डिपार्टमेंट से कि नवाज़ शरीफ कैंसर हॉस्पिटल बिलाशुबा तेज़ी से बन रहा है और माशाल्लाह दिन रात बन रहा है, और कुछ देर में वो शुरू भी हो जाएगा वहाँ पर उसकी फंक्शनिंग। तो मैंने सोचा कि तब तक लोग क्यों इंतज़ार करें। बहुत पेशेंट्स ऐसे हैं जिनको सर्जरी की ज़रूरत है, इमीडिएट इलाज की ज़रूरत है, ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, तो वो तब तक तो वेट नहीं कर सकते। तो मैंने अज़मत से ये कहा कि आप इसको मेयो हॉस्पिटल में ला के मशीन को इंस्टॉल करें। तो उन्होंने ये प्रोसेस अपना शुरू किया चाइना के साथ, और उसके बाद डॉक्टर अयाज़ एंड डॉक्टर शहजाद जो कि यहाँ पर रेडियोलॉजिस्ट हैं, कंसल्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर रेडियोलॉजी के हैं। तो इन्होंने इस यूनिट को रेज़ किया। 1 हफ़्ता जाके इन्होंने बीजिंग में इन्होंने ट्रेनिंग ली, और वहाँ से वापस आके चाइना ने भी अपने टेक्नीशियंस भेजे, अपने हेल्प भेजी, इंजीनियर्स भेजे। तो ये कोलैबोरेशन से कुछ ही चंद माह में अल्हम्दुलिल्लाह ये यूनिट जो है वो रेडी हो गया। और हम ज़ाहिर है ये एक ऐसी नई इंटरवेंशन थी मेडिकल साइंस में, एक नई ऐसी एक इलाज था जिसका फ़ौरन यकीन करना मुश्किल है। मैं भी बहुत स्केप्टिकल थी और ज़ाहिर है डॉक्टर्स भी बहुत स्केप्टिकल थे, लेकिन मैं पाकिस्तान की आवाम से और ख़ुसूसन पंजाब की आवाम से बहुत खुशी के साथ, इत्मीनान के साथ ये बात शेयर करना चाहती हूँ कि ना सिर्फ ये कि इस टेक्नोलॉजी को पाकिस्तान लाने में
اور اس ٹیکنالوجی کو یہاں پر اس کا آغاز کرنے میں پنجاب نے لیڈ لیا ہے، بلکہ پاکستان میں، صرف پاکستان میں نہیں، نہ انڈیا میں، نہ پورے کہیں سب کانٹیننٹ میں، یہ چائنا کے علاوہ اس خطے میں یہ علاج ہے ہی نہیں، اس کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا۔ اب جب کہ یہ ہمارے پھر مجھے تھا کہ کچھ پیشنٹس پہ ہم اس کو، کیونکہ منیملی انویسو ہے، تو میں نے سوچا کہ پہلے کچھ پیشنٹس کے اوپر ہم اس کو دیکھیں، ٹرائل کریں اور پھر دیکھیں اس کے کیا ریزلٹس آتے ہیں۔ تو مجھے میری خوشی کی اور شکر کی کوئی انتہا نہیں رہی جب مجھے یہ پتہ چلا کہ all 5 پیشنٹس جن کا ہم نے یہ علاج کیا تھا وہ they walked out of the procedure cancer free ماشاءاللہ۔ اس میں یہ بیٹھے ہیں، ان کے لیور ٹیومر تھا، تو بہت ایک ایسی کمپلیکیٹڈ ان کو ڈیزیز تھی کہ شاید ان کی سرجری اس طرح سے کنونشنل سرجری نہیں ہو سکتی تھی، تو یہ انہوں نے کہا کہ 60 منٹ کے اندر ان کا یہ پروسیجر ہو گیا، اور اب یہ ماشاءاللہ within 60 minutes he was cancer free۔ اور اسی طرح یہ جو میری ماں بیٹھی ہوئی ہیں، لاہور سے ان کا تعلق ہے، سوری لاہور سے نہیں، کہاں سے آپ؟ تانلیہ والا سے، فیصل آباد سے، تو ان کو بریسٹ ٹیومر تھا، تکلیف میں تھیں، 60 منٹ میں ٹیومر بھی ختم ہو گیا، کینسر فری ہیں۔ اس کے بعد یہ جو میری 2 بہنیں مائیں بیٹھی ہیں، ان کی بھی سرجری ہوئی ہے بریسٹ کینسر کی، اللہ کا شکر ہے یہ کینسر فری ہیں اس وقت۔ اور یہ جو میری بہن بیٹھی ہیں ان کی ابھی سرجری ہونی ہے۔ یہ کہہ رہی تھی کہ میں پہلے ڈر رہی تھی، لیکن جب میں نے سکسیس سٹوری سنی، جب میں نے جن بہن بھائیوں کا ہو گیا ہے، بزرگوں کا ہو گیا ہے، ان کی میں نے جب سکسیس سٹوری سنی تو مجھے تسلی ہو گئی۔ اسی طرح ایک وہ شور کوٹ سے ہیں، وہ کہاں سے ہیں جو جن کا لیور کا ہوا ہے، لیور کا نہیں، لنگس کا، ان کا لنگس میں ٹیومر تھا، تو اب وہاں پر سیلاب ہے، وہ نہیں آ سکے، وہ بھی 100% ماشاءاللہ کیور ہو کر گئے ہیں یہاں سے۔ تو میں لوگوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں، پنجاب کے عوام کو یہ بتانا چاہتی ہوں، پاکستان کے عوام کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ بہت بڑی ایک امید کی کرن جو ہے وہ کینسر کے پیشنٹس کے لیے ہمیں ملی ہے۔ ہم سب یہ دیکھتے ہیں، میری تو اپنی فیملی اس چیز سے گزری ہے جب میری والدہ کو کینسر ہوا اور وہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئی۔ تو میں یہ جانتی ہوں کہ جب کسی کو کینسر ہوتا ہے، چاہے کوئی امیر ہو یا غریب ہو، اس کے گھر میں ایک قیامت آ جاتی ہے، اور وہ کینسر ایک پیشنٹ کو ہوتا ہے، باقی ساری جو فیملی ہے وہ خوف میں، جس طرح اذیت میں جو زندگی گزارتی ہے، اس کا اندازہ شاید صرف ان گھرانوں کو ہے جہاں پہ کوئی کینسر پیشنٹ رہا ہے۔ اور اس کا علاج بھی جو کنونشنل علاج ہے وہ اتنا تکلیف دہ کہ ملٹیپل سرجریز، اس کے بعد کیمو تھراپی، اس کے بعد ریڈیو تھراپی، اور یقین مانیں اگر یہ کہا جائے کہ لوگ کینسر سے شاید پیشنٹس نہیں مرتے، سے ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر کچھ نہیں رہتا، نہ وہ پراپرلی کھانا کھا سکتے ہیں۔ میں نے اپنی والدہ کو دیکھا ہے، وامٹنگ ہوتی ہے ان کو، اتنی ویکنیس ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ کے جو ہیلدی سیلز ہیں وہ بھی اس کو بھی ختم کر دیتے ہیں یہ جو کیمو اور ریڈیو ہوتا ہے۔ تو یہ بہت تکلیف سے نہ صرف پیشنٹ بلکہ اس کا پورا خاندان گزرتا ہے۔